बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक हिकायत नकल करता हूँ जो हज़रत मौलाना मसरुल्लाह साहब नवरुल्लाह मरकज़ू ने फरमाई मजालिस मसीह उम्मत में मेरे हज़रत वाला रहमतुल्लाह ने। एक मरतबा हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 सहाबियों से मुखातिब होकर फरमाया, ये तीनों का वफ़द एक शहर में जाओ और मेरा पैगाम लेके जाओ, कुछ काम बताया कि अभी फ़ौरन निकल जाओ। तीनों वहाँ से मुसाफ़ा करके सलाम दुआ करके रुखसत हो गए। समझ में आई बात। उस वक्त जुम्मे का वक्त था, तो जुम्मे की नमाज जब हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ाई, इमामत करी, तो देखा एक सहाबी वहाँ बैठे हैं जो जिनसे कहा था 3 वसल्लम में से एक सहाबी। उनके पीछे नमाज़ पढ़ी, उन्होंने हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलाया, इधर आओ, तुम गए ही नहीं जो मैंने बताया था। कह लगे या रसूलल्लाह, 2 साथी तो निकल गए उसी वक्त। मैंने सोचा जुम्मे का वक्त है, जुम्मे की फजीलत ज़्यादा है और आपकी इक़्तिदा हो जाए, उसकी फजीलत और ज़्यादा हो जाएगी कि आपके पीछे नमाज़ पढ़ लूँगा। जुम्मे की फजीलत है और आपके पीछे नमाज़ पढ़ लूँगा तो मुझे ज़्यादा सवाब मिल जाएगा, नेकी ज़्यादा मिल जाएगी। इसलिए मैं रुक गया। मेरे पास तुंद रफ्तार का घोड़ा है, जिसकी रफ्तार उन घोड़ों से ज़्यादा है। अरबी घोड़ा है मेरे पास, तो रास्ते में मैं उनको पकड़ लूँगा। बहुत तेज़ रफ्तार का घोड़ा है, मैं रास्ते में पकड़ लूँगा। समझ में आई बात। उसने अपनी इस तरह अकल लगाई, इदराक का इस्तेमाल इस तरह किया, परसेप्शन का। तो हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबकत लेने वाले सबकत ले गए, जो आगे निकलने वाले थे वो आगे निकल गए। उन्होंने मेरे हुक्म की तामील की, वो आगे निकल गए। तुमने अपनी अकल पर प्रयास किया कि मैं ये नेकियां ज़्यादा मिल जाएंगी, जुम्मे की फजीलत है, हुज़ूर की सल्लम की इक़्तिदा कर लूँगा, उन्हें रास्ते में पकड़ लूँगा। तुमने मेरे हुक्म की तामील नहीं की। वो दोनों ने हुक्म की तामील की, वो उनको सवाब ज़्यादा मिल जाएगा और फजीलत हासिल कर ली उन्होंने, सबकत ले गए वो, और तुम अपनी सोच में ही रह गए। क्योंकि हुज़ूर का फरमान अल्लाह का फरमान। समझ में आई। हुज़ूर का फरमान क्या है? अल्लाह तबारक तआला का फरमान। और शेख का फरमान हुज़ूर का फरमान। समझ में आई बात जहन में। यानी शेख कोई अगर किसी मुरीद को कोई बात कहते हैं तो समझ लो वो शेख नहीं कह रहा, बल्कि हुज़ूर अक़दस सल्लम कह रहे हैं बाइना। क्योंकि नायब रसूल कौन है? शेख। हर आदमी नायब रसूल नहीं होता, हर आलिम नायब रसूल नहीं होता। समझ में आई बात जहन नशी कि हर आलिम नायब रसूल नहीं होता। नायब रसूल वो होता है जिसमें हुज़ूर की पूरी इत्तिबा हो और मोहब्बत लिए हुए हो, यानी मुत्तबे शरीयत हो, और इल्मुल हकाम यानी शरीयत से वाकिफ़ हो, यानी मसाइल के वाक़फ़ियत हो। ये तो एक मसला हो गया वाक़फ़ियत का, शरीयत का, जो फ़र्द किफ़ाया है, मालूमात होनी चाहिए दीन की। दूसरी बात, उसके पास इल्मुल इसरार भी होना चाहिए, यानी छुपा हुआ इल्म, पोशीदा इल्म जिसे कहते हैं इल्म लदुन्नी, वो भी होना चाहिए, ताकि उसके ज़रिए कहीं ज़रूरत पड़ जाए इसलाह की, उससे भी इसलाह कर सके और अपनी भी इसलाह कर सके और अपनी आवाम को भी बचा सके। जिस बंदे में ये दोनों चीज़ें होंगी, खूबी होगी, खसूसियत होगी इन दोनों की, इस इल्म की साथ, तो वो नायब रसूल होगा। और इल्म इसरार उसी को देते हैं अल्लाह तबारक तआला जो इल्मुल अहकाम पर अमल करता है। इल्मुल इसरार अल्लाह तबारक तआला उसी को उसी को अता देते हैं, उसी को तौफीक होती है जो इल्मुल अहकाम पे अमल करता है, यानी शरीयत का मुत्तबी होता है और शरीयत पर ऐन अमल करता है। जायज़ और हलाल की, जायज़ और हराम की तरफ उसकी निगाह रहती है, मुश्तबा चीज़ों पे तो ही बचता है। उसको अल्लाह तबारक तआला उसके मुजाहिदे की बरकत से फिर क्या अता फरमाते हैं? इल्मुल असरार। ये लोग नायब रसूल होते हैं। इसको वाज़ह तौर पर बयान किया हज़रत मौलाना मुजद्दिद अल-फ़सानी रहमतुल्लाह ने, सरिन, जो पहले मुजद्दिद थे, उन्होंने इस तरह बयान किया। समझ में आई बात। हर आलिम को आप जो है नायब रसूल नहीं कह सकते, इसलिए हर आदमी की दीन की बात नहीं सुनी जा सकती कि कहीं भी बैठ गया दीन की बात सुनना है। समझ में आई। इससे बेहतर है आप किताबें ख़रीदें, उसका मुताला करें। समझ में आई बात। वो कौन सा बंदा है जो दीन की बात बता रहा है, उसका क्या अमल है और कौन सी दीन की बात बता रहा है। इसलिए इसी में ही बहुत ज़्यादा बिगाड़ है, तज़ाद है, फ़साद है कि हम कुतुब सही तरह मुताला नहीं करते, सही दीन की बात किसी से नहीं सुनते, कहीं भी बैठ जाते हैं दीन की बात सुनने लगते हैं। कोई सी भी किताब उठाई पढ़ने लगते हैं। मशहूर आलिम हो, बहुत ज़बरदस्त नाम भी हो, उसकी किताब भी जायज़ नहीं जब तक उसका पूरे बारे में तहकीक ना हो। हज़रत अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह फरमा रहे हैं, एक सीरत की किताब मैंने पढ़ी, बहुत मशहूर आलिम थे, उसमें गलत बातें लिख रखी हैं उन्होंने, गलत बातें लिख रखी हैं, कहा ये बिल्कुल गलत बात है। इसलिए सोच समझ के किताब पढ़नी चाहिए, किसकी पढ़ रहे हैं, किसकी तहरीर पढ़ रहे हैं। समझ में आई बात। ये बातें कहाँ से पता चलती हैं? ये बातें अच्छे शेख से और अच्छे मौक़िफ़ से पता चलती हैं। वो कौन? जो औलिया अल्लाह होते हैं। समझ में आई बात। वहाँ ये बातों का दर्स दिया जाता है। समझ में आई बात।
اس لیے میں ایک دوسری بات بتا رہا ہوں کہ ایک شخص ہے اپنی غلطی پر نادم ہو جائے، مان لے کہ ہاں میری غلطی کی ہے، وہ کیسی بھی غلطی ہو سامنے والا بھی معاف کر دیتا ہے، اللہ تعالیٰ بھی معاف کر دیتے ہیں. یہ بہت ذہن نشی کر لینا ہے بات، اللہ تعالیٰ بھی معاف کر دیتے ہیں. یہاں تک کہ خانہ کعبہ میں کسی نے زنا کر لیا وہ بھی معاف کر دے گی. اس سے بڑا گناہ کیا ہوگا؟ اس سے بڑا کوئی گناہ ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا. اس سے بڑا کوئی گناہ نہیں ہو سکتا. یہ تو بہت سے سارے گناہوں کی حدیں پار کر لی، لیکن وہ بھی معاف کر دیتے ہیں اللہ تعالیٰ. اتنے بڑے ہیں غفور الرحیم. ایک مثال کے طور پر اس کو مثال کے ذریعے سمجھاتا ہوں. ایک شخص نے 4 پلر کھڑے کیے، 4 مکان کے 4 پلر کھڑے کیے، چاروں کمزور بنا دیے اس نے، جان کر کمزور بنا دیے. اسے پتا تھی میں کمزور بنا رہا ہوں، کھڑا کر چلے آ رہا ہوں. بعد میں مخاطب نے کہا، جو اس سے مخاطب ہوا، بھائی آپ نے کمزور پلر بنا دیے. بلکہ اپنی غلطی کو تسلیم نہیں کرتا، پھر کے سینہ نکال کے کہہ رہا عام بناؤں گا، روک لے. کیا تو ہے ذمہ دار اس کا؟ تو ہے ذمہ دار. میں نے کہاں بنایا؟ وہ اپنی غلطی کو چھپا رہا ہے. تو ایسا آدمی کیا ہوگا اس کے؟ ایسے آدمی کی سزا آپ بتائیے. ایسے آدمی کی سزا شریعت میں یہ ہے اس کی گردن کاٹ کے پیڑ پہ لٹکا دی ہے. ایسے آدمی کی شریعت میں سزا یہ ہے کہ گردن کاٹ کے پیڑ پہ لٹکا دیا ہے. کیا کوئی سا بھی مرتبے کا رشتے کا کوئی بھی آدمی ہو، سمجھنا یہ غلطی ہے. ایک تو غلطی کر رہا ہے، اوپر سے سینہ تان کے اس سے کہہ رہا ہے تو ہے ذمہ دار اس کا. توبہ توبہ توبہ. یعنی اپنی غلطی پہ نادم نہیں ہو رہا. تو اتنی بڑی غلطی کر کے پورا مکان ڈھہ دے گا، جو اس میں رہ رہا ہے سب گریں گے اس میں، اور پھر کہہ رہا ہے کہ میں تھوڑی ہوں، تو ذمہ دار ہے. توبہ توبہ. سمجھ میں آئی بات؟ یہ زمانہ ایسا چل رہا ہے بھائی صاحب، فتنے کا زمانہ. اس لیے ہوشیاری کی ضرورت ہے. آدمی اپنا ایمان بچائے گا اور جان کو بچانا فرض ہو جائے گا. سمجھ میں آئی بات؟ ایمان اور جان کا بچانا فرض ہے. سمجھ میں آئی بات؟ دوسرے رشتے تو بعد میں گئے. سمجھ میں آئی بات؟ ذہن نشی کر لینا. شریعتیں ہیں جس پر ہم یہاں پہ عہد کر کے بھیجے گئے ہیں دنیا میں اللہ تعالیٰ نے. میرے احکام پہ چلنا، ہٹ مت جانا، کسی کی محبت میں مت پڑ جانا. سمجھ میں آئی بات؟ یہ شریعت، اس پہ ہی مجاہدہ کیا ہے تمام صحابوں نے، تمام انبیاؤں نے، تمام تابعین تابعین نے. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آل کی قربانی دی ہے. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آل کی قربانی دی ہے. سمجھ میں آئے؟ 3 سال تک بھوکے پیاسے رہے ہیں. یہ بات کسی کو نہیں بتائی کہ الو ہو جاتا. سب کہتے ہیں کہ 3 سال تک کون زندہ رہے گا بغیر کھانے پینے کے. وہ تک چھپا لیا حضور نے. جب کھانا ہی نہیں دینے دیتے تھے ان کے جو اپنے خاندان کے تھے، ابو جہل اور ابو طالب کے لوگ، جو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھانا بیچتی نہیں، چھین لیا کرتے تھے. پھر کہاں سے کھانا ملے گا، کہاں سے پانی ملے گا؟ تمام بات نہیں بتائی جاتی. جو عوام تک، جو آدمی کی استعداد پر ہے وہ بات بتائی جاتی ہے، جو اس کی سمجھ میں آ جائے. سمجھ میں آئی؟ جو اس کی سمجھ میں نہ آئے وہ بات نہیں بتائی جاتی. سمجھ میں آئی بات؟ اللہ تعالیٰ ذہن نشی کر لیں، کیونکہ غیر اسی وجہ سے رکے ہوئے ہیں اسلام سے کہ ہم خود ہی گھر بھٹکے ہوئے ہیں. غیر اسلام میں آتے ہوئے اس لیے رک رہے ہیں، یہ خود بھٹکے ہوئے ہیں، یہ خود پریشان ہیں. ہم سے آتا تو یہ پریشان ہے. ان کو یہی نہیں پتا کہ شریعت کیا ہے. بس کلمہ پڑھ لو، دوسرے کو پڑھا دو. اپنے ایمان کی فکر نہیں ہے، بس دوسرا کلمہ پڑھ لے. کہتے ہیں نا مجلسوں میں علماء کرام اور تمام لوگ کہ اللہ میاں اس کو توفیق دے دو اسلام سے بامشرف ہو جائے. توبہ توبہ. یعنی اپنا تو ایمان سمجھ نہیں رہا، دوسرے کو ایمان کی توفیق دے دو. پہلے تجھے جو بنا کے بھیجا ہے مسلمان، تو پہلے تو بن جا، دوسرے کو بعد میں فکر کریو. اپنا پجامہ بن نہیں رہا ناڑے سے، اور دوسرے کے پجامے کی فکر ہے، اس کا ناڑا ڈھیلا ہے. اپنا تو باندھ لے پہلے پجامہ صحیح طرح. الماظ اللہ توفیق یا آرزانی سے نوازے تمام امت مسلمہ کو، غیروں کو بھی اور اس نالائق کو بھی. آمین ثم آمین. واخر دعوانا الحمدللہ.